अस्सलाम वालेकुम। आज हम बैग लाफे में उवैस राजा भाई जो कि एक कदावर शायर हैं इस वक्त अमेरिका में, और इनका कलाम यकीनन दुनिया के दूसरे हिस्सों में सुना भी जा रहा है, पढ़ा भी जा रहा है। तो अब हमने अपनी जो हम खसूसी नशिश करते हैं इतवार के मौके पे सुबह नाश्ते के साथ, हमने उवैस राजा भाई को एज ए मेहमान खसूसी यहाँ बुलाया है ताकि हम उनका कलाम भी सुने और साथ में कुछ दोस्तों और अहबाब के साथ नाश्ता भी करें। मुजाहिद अली गाजी भी यहाँ पर मौजूद हैं जो कि पेशे के एतबार से डॉक्टर हैं, लेकिन साथ साथ वो मीडिया की दुनिया में बहुत सारे हवालों से मशहूर हैं। तो इन्होंने यहाँ पर हमें थोड़ा टाइम दिया है, गयाना से आए हुए हैं, तो हम इन्हें भी यहाँ खुश आमदीद कहते हैं। और अब यहाँ से प्रोग्राम डॉक्टर मुजाहिद गाजी ही लेके चलेंगे। सामीन और हाजरीन, एक ये ऐसा मौका है कि जो किस्मत से ही नसीब होता है। हम यहाँ न्यूयॉर्क में हैं और न्यूयॉर्क में हमारे साथ बहुत सारे अदब नवाज लोग मौजूद हैं, और ये गो के शायरों के साथ शाम मनाई जाती है, रात मनाई जाती है, मगर आज ये शायद एक अछूता मौका है कि हम एक सुबह मना रहे हैं। और सुबह मना रहे हैं हम एक ऐसे शायर के साथ कि जिनको मैंने पहले यूट्यूब पर और मुख्तलिफ जगहों पर उनकी रिकॉर्डिंग तो सुनी थी, लेकिन ये मेरी खुशकिस्मती है कि आज मुझे ये मौका मिला कि मैं उनको सुन सकूं, कलाम शायर बज़बान शायर। बाकायदा उनसे कलाम सुनने से पहले मैं अपने भाई नवीद अब्दुल बाकी से कहूँगा कि वो इनकी शख्सियत पर कुछ रोशनी डालें, इसलिए कि मैं तो मुसाफिर हूँ और बंजारा हूँ, और बंजारे जो हैं वो कभी भी एक जगह रुकते नहीं। लेकिन नवीद भाई यहाँ पर जो इतना रिलीफ है उसके साथ वाबस्ता हैं, और अदबी महफिल में इनकी शिरकत रहती है, शायरों से ये बहुत करीब हैं। तो मैं अपने नवीद अब्दुल बाकी भाई से कहूँगा कि वो कुछ रोशनी डालें उवैस राजा साहब की शख्सियत, उनके कलाम का। शुक्रिया मुजाहिद भाई। और अवैस के हवाले से गुफ्तगू करते हुए अगर मैं ये कहूँ कि मैं इन्हें उस वक्त से जानता हूँ जब इन्होंने शायरी शुरू भी नहीं की थी, तो ये कोई मुबालगा ना होगा। मेरा और उनका साथ गुज़िश्ता 15 साल पर मुहित है, और मुझे आज भी वो दिन खूब अच्छी तरह याद है जब अवैस से मेरी पहली मुलाकात हुई और हमारे दरमियान बाहिमी तारुफ का सिलसिला आगे बढ़ रहा था। तो अवैस ने शायरी का जिक्र करते हुए बताया कि मुझे शायरी बहुत पसंद है और मैं उसको पढ़ता हूँ। तो मैंने इनसे पूछा कि अवैस आपका पसंदीदा शायर कौन है? तो अवैस के जवाब ने मुझे हैरान कर दिया। अवैस ने मुझसे कहा कि मैं सिर्फ जॉन एलिया को पढ़ता हूँ और मेरे पास उन्हीं की किताबें मौजूद हैं। तो अब जब गुज़िश्ता 15 साल में इनके इस जुमले की रोशनी में इनकी शायरी का जायज़ा लेता हूँ, तो मैं देखता हूँ कि अवैस के यहाँ इतनी नुदरत है मौज़ूआत की और इतना तनव्वु है। ये किसी रिवायत के या किसी के ख़ास लहजे में बात नहीं करते। इन्होंने अपना एक लहजा खुद तख्लीक किया है, नए नए मौज़ूआत को लेकर आए हैं। और इस वक्त ये कहना बजा तौर पे बिल्कुल दुरुस्त होगा कि अमेरिका में अवैस से ज़्यादा और अच्छी शायरी कोई और नहीं कर रहा। मैं ये बताता चलूँ कि ये इस तकरीब का सहरा, इस सारी तकरीब का सहरा शाहिद फारूकी के सर जाता है कि जिन्होंने मुझे यहाँ पे बुलाया, और बुलाने के बाद उवैस राजा साहब से मेरा तारुफ करवाया। और शाहिद फारूकी के बारे में एक बात मैं कह दूँ, शाहिद यूँ तो मेरे भाई हैं, मेरे कज़न हैं, मेरे मामूज़ाद भाई हैं, बचपन से मैं इन्हें जानता हूँ, लेकिन इनके अंदर फूट फूट कर वो जज्बा भरा हुआ है जिसे मैंने हमेशा इंसानों के दरमियान सबसे ज़्यादा अव्वलियत और फौकियत दी, और वो जज्बा है इंसानियत की खिदमत का। शाहिद फारूकी हेल्पिंग हैंड के यहाँ पर मैनेजर हैं, और हेल्पिंग हैंड के हवाले से जो काम इन्होंने किए हैं उनकी एक लंबी फहरिस्त है। हम आज उसमें नहीं जाएंगे। आज हमारी तवज्जो अदब की तरफ है, और अदब से ज़्यादा हसासियत वो किसी में नहीं होती। और अदब में भी जो सिर्फ शायरी की है और शायर की जो
के एहसासात और जज्बात हैं, उनसे ज़्यादा मैं समझता हूँ कोई ऐसी सिंफ नहीं है कि जो जिसको इस्तेमाल करके हम एक दरिया को कूजे में बंद करते हैं। बहुत अच्छी और वो इस राजा साहब का कलाम ऐसा ही है कि उन्होंने अपने कलाम के जरिए अपने नुदरती अपने ख्यालात की नुदरत के जरिए, जैसे कि अभी हमारे भाई ने कहा, दरिया को कूजे में बंद किया। मैं बहुत मशकूर हूँ आपका कि आप यहाँ पर तशरीफ़ लाए और आपने हमें ये वक्त दिया। आपकी किताब मता मता, आपकी किताब मता जो है वो यकीनन हम पढ़ेंगे, लेकिन हम ये चाहते हैं कि आप एक तो कुछ थोड़ा सा हमारे लिए कुछ कहें इस माहौल के लिए और इस जगह जहाँ हम बैठे हैं इसकी नुदरत के बारे में भी कुछ अर्ज करें और अपने कलाम से हमें रोशनास करें। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो बैग लाइफ पे शाहिद भाई, नवेद भाई, आपका बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने इतनी मोहब्बत से मुझे यहाँ मदऊ किया है। और सही बात है कि जब मैं इस तरफ आ रहा था तो मैं ये समझ रहा था कि शायद ये एक जैसे हमारे देसी स्टाइल का वो रेस्टोरेंट वगैरह होता है, इस तरह का कोई होगा। तो मैंने शाहिद भाई से कहा कि मैं रास्ते में आकर कॉफ़ी ले ली कि चलो वहाँ तो कुछ देसी नाश्ता वगैरह होगा, लेकिन यहाँ आकर मुझे जो खुशी हुई है कि हमारी जो कम्युनिटी है उसके लिए जितना खूबसूरत इन्होंने यहाँ माहौल बनाया हुआ है, शायद ही मैंने इससे पहले कहीं अपने देसी कम्युनिटी में ये चीज़ देखी होगी। और जो सबसे ज़्यादा अच्छी बात है कि जो इन्होंने ये एक सिलसिला शुरू किया है दोस्तों के साथ सुबह नाश्ते के ऊपर बैठकर गपशप करना और जिस भी शोबे से मुतल्लक वो लोग हैं उसके मुतल्लक उस चीज़ पर गुफ्तगू करना, और मैं समझता हूँ कि ये मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं और मैं इनका बहुत शुक्रगुजार हूँ कि इतने खूबसूरत इवेंट के लिए उन्होंने मेरा नाम तजवीज़ किया। बहुत शुक्रिया शाहिद भाई, नवेद भाई। मैं दरख्वास्त करूँगा आपसे कि आप अपने उस कलाम से हमें नवाजें। सबसे पहले मैं चाहता हूँ, जैसे कि नवेद भाई ने भी तारुफ मेरा करवाया, तो मैं अपनी जो किताब है मता, ये नातिया मजमुआ है, और मैं इस किताब के हवाले से कुछ चीज़ें लाजमी शेयर करना चाहता हूँ दोस्तों के साथ। कि जब मैं पहली दफ़ा उम्रा के लिए यहाँ से गया अपनी फैमिली के साथ, और जब मैं जाली मुबारक के सामने से फर्स्ट टाइम गुजर रहा था, तो बाकी हर बंदा वहाँ अपने हिसाब से दुआएं भी मांगता है, दुरूद सलाम पेश करता है। तो मेरे वहाँ से गुजरते हुए जस्ट एक सरगोशी थी कि जिसमें मैं अर्ज कर रहा था कि क्या ही करम हो कि अगर मैं नेक्स्ट जब आऊँ तो मैं एक नातिया मजमुआ तख्लीक कर सकूँ। और मैं वहाँ से आ गया। उसके बाद जैसे आम इंसान अपनी रूटीन में जाता है, फिर काम काज शुरू हो जाते हैं, तो मेरे जहन से भी वो चीज़ निकल गई। और फिर तकरीबन 1.5 साल पहले एक दिन मेरे जहन में ये दोबारा से चीज़ ने अंगड़ाई ली, तो मैंने कहा चलो अब इस पर काम करते हैं। और नवेद भाई, जब मैंने इस पर काम शुरू किया, कलाम को यकजा किया, और फिर उसके बाद जब वो प्रोसेस शुरू हुआ, तो जब इसकी कंपोजिंग होकर मेरे पास आई, तो उसके साथ ही ये हुआ कि हमारा प्रोग्राम बन गया उम्रे का, और साथ अम्मी अबू के साथ। और मैं समझता हूँ कि वो लम्हा मेरे लिए बहुत पुरसकून लम्हा था। और मैं जब यहाँ से गया तो जो किताब की फाइनल प्रूफ रीडिंग थी वो मैंने रोज़ा मुबारक के सामने बैठ कर की। और वहां से वो एक अंदर जो चीज होती है ना कि बंदा कहता है कि यार बस काम हो गया है, तो मेरे अंदर से वो फीलिंग्स आ रही थी। और यहाँ मैंने इस किताब की कोई 10 दफा प्रूफ रीडिंग की थी। और जब मैं वहां गया रोज़ा मुबारक के सामने बैठकर मैंने दोबारा प्रूफ रीडिंग की, तो यकीन करें आप, वही सफा खुलता रहा जिसके ऊपर गलती थी। तकरीबन 10 ऐसी गलतियां मैंने वहां उसमें से निकाली हैं कि
میں سوچ نہیں سکتا تھا کہ اگر یہ کتاب میں چلی جاتی تو کیا ہوتا. تو اس حوالے سے میں بہت خوش قسمت بھی ہوں. یقیناً آپ بہت خوش قسمت ہیں. ایک تو نعت کہنے کی سعادت حاصل ہونا اور پھر ایک پوری کتاب مجموعہ نعتوں کا تشکیل دینا اس نوجوانی میں. مطلب عام طور پہ لوگ نعت کی طرف آتے ہیں پختہ عمری میں. جی جی بالکل. دیگر تمام مرحلوں سے گزرنے کے بعد شاعری کی کئی کتابیں یا کلام کہنے کے بعد, لیکن آپ بالکل اپنے ابتدائی حصے میں آپ نے اس کی اہمیت اور پہنچ دی اور ماشاء اللہ خوب آمد ہے آپ کی. اللہ کا کرم ہے جی, اللہ کا کرم ہے. یہ تو وہیں سے عطا ہوتی ہے. آگے شاید بھائی سے بھی اسی والے سے بات ہو رہی تھی کہ ہم لوگ کہیں نہ کہیں جب جڑے ہوتے ہیں تو ہمارے اندر جو فکری پختگی ہوتی ہے وہ ہماری جیسے ہڈیوں میں رچ بس گئی ہوتی ہے. تو پھر ہم کسی طرف بھی نکلتے ہیں تو اسی چیز کو لے کر جب چلتے ہیں تو اللہ کی ذات بھی پھر فضل کرتی ہے. کرم کی التجائیں کر رہا ہوں, صداؤں پر صدائیں کر رہا ہوں, تصور میں محمد آ رہے ہیں, میں سب کو دائیں بائیں کر رہا ہوں. میں یثرب بن گیا ہوں معصیت کا, محمد کی دعائیں کر رہا ہوں. ذکر اب دونوں کریموں کا ہے ٹھنڈک میری, حمد ہے تاج میرا, نعت ہے اجرک میری. نام اب لینے لگے لوگ ادب سے میرا, نام اب لینے لگے لوگ ادب سے میرا, بات سننے لگی دنیا بھی اچانک میری. نام اب لینے لگے لوگ ادب سے میرا, بات سننے لگی دنیا بھی اچانک میری. داغ اسیاں کے تو آ جاتے میرے چہرے پر, داغ اسیاں کے تو آ جاتے میرے چہرے پر, ختم کرتے نہ جو سرکار یہ چیچک میری. دو کریموں سے ہے رحمت کا دلاسا مجھ کو, دو کریموں سے ہے رحمت کا دلاسا مجھ کو, نہ سنے گر نہیں سنتا کوئی بے شک میری. دیکھ سکتا ہوں جہاں بھی ہوں مدینہ ان کا, دیکھ سکتا ہوں جہاں بھی ہوں مدینہ ان کا, دور و نزدیک کی اب ایک ہے اینک میری. دیکھ سکتا ہوں جہاں بھی ہوں مدینہ ان کا, دور و نزدیک کی اب ایک ہے اینک میری. نعت لکھتا تھا نہ سنتا تھا نہ پڑھتا تھا کبھی, نعت لکھتا تھا نہ سنتا تھا نہ پڑھتا تھا کبھی, رات دن غم سے بری رہتی تھی بیٹھک میری. نعت لکھتا تھا نہ سنتا تھا نہ پڑھتا تھا کبھی, رات دن غم سے بری رہتی تھی بیٹھک میری. لاج رکھ لی میرے سرکار کی رحمت نے میری, فرد اسیاں میں نکل آئی تھی کالک میری. ایک غزل کے دو اشعار ہیں. چاک طولن سلائی ارزن ہے, چاک طولن سلائی ارزن ہے, زندگی بھی عجیب درزن ہے. کیا بات کہی. چاک طولن سلائی ارزن ہے, زندگی بھی عجیب درزن ہے. اس کی قربت ہے کاٹ کی ہانڈی, اس کی قربت ہے کاٹ کی ہانڈی, وصل مانگے کا ایک برتن ہے. کیا بات کہی. اور ایک اور غزل کے دو اشعار ہیں. بنایا اس نے جو بنتا رہا میں, بنایا اس نے جو بنتا رہا میں, کبھی پتھر کبھی شیشہ رہا میں. بنایا اس نے جو بنتا رہا میں, کبھی پتھر کبھی شیشہ رہا میں. یہ سوچا تھا کہ کوئی روک لے گا, سوچا تھا روانہ دیر تک ہوتا رہا میں. واہ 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 واہ.
یہ سوچا تھا کہ کوئی روک لے گا، روانہ دیر تک روانہ دیر تک ہوتا رہا میں. ہو بہو جیسے کسی گھات کا خالی پن ہے، یوں بہو جیسے کسی گھات کا خالی پن ہے، واہ اس کا تجدید وفا بات کا خالی پن ہے. واہ کیا بات کہی. ہو بہو جیسے کسی گھات کا خالی پن ہے، اس کا تجدید وفا بات کا خالی پن ہے. واہ ایک وہ وقت کے سرمایہ تھی نفرت تیری، واہ ایک وہ وقت کے سرمایہ تھی نفرت تیری، واہ ایک یہ وقت تیرے ساتھ کا خالی پن ہے. میرے ساتھ کا واہ واہ واہ. ایک وہ وقت کے سرمایہ تھی نفرت تیری، ایک یہ وقت تیرے ساتھ کا خالی پن ہے. تازہ تازہ ہو کسی گھر میں ڈکیتی جیسے، تازہ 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 ہو کسی گھر میں ڈکیتی جیسے، واہ زندگی تیرے بنا ہاتھ کا خالی پن ہے. واہ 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 تازہ تازہ ہو کسی گھر میں ڈکیتی جیسے، واہ زندگی تیرے بنا ہاتھ کا خالی پن ہے. کون سی رت نے میرے باغ پہ شب خون مارا، فلسطین کے والے سے. کون سی رت نے میرے باغ پہ شب خون مارا، موسم گل ہے نباتات کا خالی پن ہے. واہ موسم نباتات. تو اگر فیض رساں ہے تو بجے گا ڈنکا، تو اگر فیض رساں ہے تو بجے گا ڈنکا، ڈول بجنا تو کسی ذات کا خالی پن ہے. کیا گہرا خیال، کیا بات کہی. تو اگر فیض رساں ہے تو بجے گا ڈنکا، تو اگر فیض رساں ہے تو بجے گا ڈنکا، ڈول بجنا تو کسی ذات کا خالی پن ہے. لوگ تو اب بھی اسے شہر ہی کہتے ہیں مگر، لوگ تو اب بھی اسے شہر ہی کہتے ہیں مگر، تم نہیں ہو تو مکانات کا خالی پن ہے. میں جو مذہب ہوں تو حاوی ہے شیاطیں مجھ پر، میں جو مذہب ہوں تو حاوی ہے شیاطیں مجھ پر، تو جو لبرل ہے خیالات کا خالی پن ہے. تو میرے ساتھ اس وقت وکیل انصاری بھائی ہیں، اور وکیل بھائی کے ساتھ میرا تعلق جب سے میں میرا خیال ہے امریکہ آیا، اور جب سے میں نیو یارک وزٹ کرتا ہوں، کبھی ہوتی ہے ملاقات کبھی نہیں ہوتی، لیکن وکیل بھائی کی شخصیت وہ ہم جہت شخصیت ہے، اور ان کی جو جہتیں ہیں اس کے بارے میں اگر میں تفصیل بتاؤں تو پورا کتاب کا ایک باب مجھے لکھنا پڑے گا. آپ لکھاری بھی ہیں، آپ ادیب بھی ہیں، آپ شاعر بھی ہیں، آپ روح رواں ہیں اردو کی اس جسم کا، اردو کے جو نیو یارک کے حوالے سے پہچانا جاتا ہے. آپ جیسے محبتوں میں سودا کر رہے ہیں، ماشاءاللہ اچھی باتیں کرتے ہیں، لیکن ہم لوگ جو ہیں سیلف میڈ لوگ ہیں، اور بس یہ ہے کہ ہمارے اور آپ کے تعلقات ہمیشہ ایسے رہیں جس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ دوستانہ اور محبانہ. تو آپ کا جب سنا آپ نیو یارک میں تو باسختہ سارے کام چھوڑ کے آگے، جو کہ معذرت کر چکا تھا شاہد بھائی سے. یہ نظم کا عنوان ہے جاگتے رہو، نظم کا عنوان ہے جاگتے رہو، کہ چاروں طرف شور لگی ہے غضب کی آگ، یہ آگ جس کو کہیے حسب و نسب کی آگ، پانی کی طرح بہتا ہے انسان کا لہو، یعنی کہ ایک قوم کے ارمان کا لہو. بچے جوان بوڑھے خواتین سب اسیر، اپنے اپنے گھروں میں بند ہیں بے دست و پا فقیر. دیکھیے یہ کون لوگ ہیں؟ پابندیوں کے سائے میں پلتے ہوئے یہ لوگ، روٹی کی دھن میں بھوک سے مرتے ہوئے یہ لوگ، حاکم کا ظلم چپکے سے سہتے ہوئے یہ لوگ، عالم عسکری سے کچلتے ہوئے یہ لوگ، ہاتھوں کو اپنے سوگ میں ملتے ہوئے یہ لوگ، گویا ہجوم غم سے پگھلتے ہوئے یہ لوگ، سورج کی طرح شام کو ڈھلتے ہوئے یہ لوگ. کیا چاہتا ہے ان کا ابلتا ہوا لہو، ہر طاق کے چراغ میں جلتا ہوا لہو. بے چین ہے سماج بہت بے قرار ہے،
शायद कि मुआजिज़े का उसे इंतज़ार है। वाह वाह मुआजिज़ा है वक्त मुनासिब का मुंतज़िर, वक्त मुनासिब आएगा शद्दाद के लिए, चीखेगा जुल्म रहम की इमदाद के लिए। बस इतना याद रखना है पैगाम वक्त का, अहले कलमों अहले हुनर जागते रहो, हक उन्हें दिल से करके रकम जागते रहो, खुददारियों का रखो भरम जागते रहो, ता सुबह तुमको रब की कसम जागते रहो।